खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक। ए खुदावन तेरी तमजीद हो। उसके दूसरे बाब में से सुनेंगे। उन दिनों में यूं हुआ कि औगुस्तुस कैसर की तरफ से फरमान निकला कि सारी आबादी के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली इस नवीसी हुई जब कुरेनियस सूरिया का हाकिम था। तब सब लोग अपने अपने शहर को नाम लिखाने गए और यूसुफ भी जलील के शहर नासरत से यहूदिया में दाऊद के शहर को गया जो बैतलहम कहलाता है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मनकूहा मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखाए। और जब वो वहां थे तो उसके वज़ह हमल का वक्त आ पहुंचा और उसका पहलौठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसे कपड़े में लपेटकर चरनी में रखा, क्योंकि उनके लिए सराय में जगह ना थी। उसी इलाके में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहते और अपने गले की निगहबानी करते थे। और देखो, खुदावंद का एक फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद की तजल्ली उनके चौगिर्द चमकी और वो नहाए डर गए। तब फरिश्ते ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के लिए होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ। वो मसीह खुदावंद है और उसका निशान तुम्हारे लिए ये होगा कि तुम एक नन्हे बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक जमात खुदा की तमजीद करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलमे वाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर नेक इरादे के आदमियों के लिए सलामती। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ किए जाएं। खुदावंद यीशु मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों बहनों प्यारे बच्चों, आज हम पूरी दुनिया के साथ मिलकर अपने नजात दहिंदा का यौम वलादत मनाते हैं। तारुफ में आपने सुना है कि आज की रात के अंदर इतने भेद छुपे हुए हैं, इतने नकात हैं कि उनको बयान करना, उनकी वजाहत करना, उनको बताना इंतहाई मुश्किल काम है। आज की रात में बेशुमार ऐसी चीज़ें पिन्हा हैं कि खुदा की कुदरत, खुदा की मोहब्बत, खुदा का जलवा बहुत अजीब काम हुआ जो आज की रात जो हम मना रहे हैं। तो क्रिसमस एक ऐसा त्यौहार है, इसके अंदर एक ऐसी खुशी है, ऐसी मोहब्बत है, ऐसी अलामात हैं, ऐसे जलवे पिन्हा है कि इंसान दंग रह जाता है खुदा की इस कुदरत के लिए, खुदा की इस मेहरबानी के लिए। तो जिस तरह आपने फादर जी से भी सुना कि ये रात बहुत ही अहम है, तो आज की रात के बारे में हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे, थोड़ी सी बातचीत करेंगे। खुदावन में मेरे अजीज़ भाई और बहनों प्यारे बच्चों, पिछले 4 हफ्तों से हम एक गहरी उड़ीक में थे, एक बहुत इंतज़ार में थे, आजिज़ी और इनकिसारी में थे, हलीमी और फरोतनी में थे, उसकी तमजीद में थे, उसकी हम्दो सना में थे, इबादत गुजारी में थे, तैयारी में थे, दुआ में थे कि आज की बाबरकत और पुरफजल रात हमें नसीब हो जाए।
یہ بہت اہم رات ہے، یہ نصیبوں والوں کی قسمت میں آتی ہے کہ جو اس رات کا نظارہ کر سکیں، اپنی زندگی میں اس رات کو دیکھ سکیں۔ تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ پرفضل رات ہمارے نصیب میں ہو جائے۔ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے ہماری زندگیوں میں یہ رات عطا فرمائی اور ہمیں زندوں کی زمین پر رکھا۔ ہمارے پیرش سینٹ جان پیرش یوحنا آباد میں آمد کے موسم سے لے کر آج کی رات تک 17 لوگ خداوند میں سو گئے ہیں، جن میں 11 مرد اور 6 خواتین جو آج کی رات نہ دیکھ سکے۔ اور خدا نے یہ ہم سب پر کرم کیا ہے، رحم کیا ہے کہ ہمیں یہ رات دیکھنے کا موقع ملا ہے، اور آج ہم خدا کے پاک گھر میں آ کر اس رات کے نظارے کو دیکھ رہے ہیں، اس رات کی خوبیوں کو جان رہے ہیں، اس رات کے جلووں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، اور اس رات کے لیے خدا کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ ہم ان کے لیے اور ان کے خاندانوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا ان کی روحوں کو آج کی اس مبارک رات کے وسیلے سے ابدی آرام عطا فرمائے، اور ان کے خاندانوں کو اپنی تسلی اور اطمینان عطا کرے۔ خداوند یسوع مسیح میں میرے عزیز بھائی اور بہنوں، کل رات میں جب پیرش ہاؤس کی باہر کی ڈیکوریشن والی لائٹس آن کرنے کے لیے چھت پر گیا تو میں نے ارد گرد نظر دوڑائی تو بہت ہی خوبصورت نظارہ تھا، بہت ہی اچھا لگا، بہت ہی پیارا اور دل فریب منظر تھا۔ ہر طرف روشنی ہی روشنی تھی، نور ہی نور تھا، ستارے ہی ستارے۔ ایسا لگتا تھا کہ آج آسمان بہت نیچے آ گیا ہے۔ ایسا لگتا تھا جیسے دنیا بھر کی کہکشاؤں نے یوحنا آباد کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے روشنی اور نور کے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر نے یوحنا آباد کو اپنے دامن میں سمو لیا ہے۔ کیا خوبصورت نظارہ تھا، کیا دل فریب منظر تھا۔ میں کافی دیر تک ساکت و جامد کھڑا رہا، اس خوبصورت منظر کا نظارہ کرتا رہا۔ پھر میں سوچنے لگا کہ کاش یہ روشنی، یہی نور جس نے یوحنا آباد کی گلیوں، بازاروں، گھروں اور چھتوں کو روشن کر رکھا ہے، کاش انسانوں کے دلوں کو بھی منور کر دیں۔ کاش انسانوں کے باطن بھی اس پاک روشنی سے چمک اٹھے، تاکہ نفرتوں، کدورتوں، حسدوں، بغضوں، فسادوں، لڑائی جھگڑوں، لالچوں جیسے تاریک سائے ختم ہو جائیں، اور یسوع کے وہ الفاظ سچ ثابت ہوں کہ تم دنیا کا نور ہو۔ اور جب یہی نور ہماری زندگیوں میں سرایت کر جائے گا،
ہماری زندگیوں کا ہی یہ نور حصہ بن جائے گا تو پھر ہم ایک دوسرے کی زندگی کو روشن کر سکیں گے۔ یسوع المسیح میں میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جس طرح فادر امجد یوسف نے آج کی رات کے بارے میں بڑے خوبصورت پوائنٹس بتائے ہیں، اور بار بار مجھے یہ بات ان کی یاد آ رہی ہے کہ اس رات میں بہت سارے بھید چھپے ہوئے ہیں، بہت سارے بھید چھپے ہوئے ہیں، بہت ساری علامات ہیں، بہت سارے نظارے ہیں، بہت سارے متس ہیں، بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کو ایک ہی وقت میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس لیے آئیں آج کی رات کے بارے میں دیکھیں کہ آج کی رات ہمارے لیے کیا ہے، آج کی رات کیا ہوا ہے، آج کی رات کیوں اتنی معتبر بن گئی ہے کہ ساری دنیا اس رات کے لیے انتظار کرتی ہے، اور ہر سال انسان اس رات سے محظوظ ہوتے ہیں، اس رات کی خوشی کو اپنی زندگیوں میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ مناتے ہیں۔ میرے عزیزوں، آج کی رات بڑی اہمیت اور عظمت والی رات ہے، آج کی رات بڑی کرما والی رات ہے، آج کی رات بڑی بھاگا والی رات ہے، آج کی رات بڑی مبارک رات ہے، آج کی رات انبیاء کی پیشن گوئیوں کے پورا ہونے کی رات ہے، آج کی رات عرش اور فرش کے ملاپ کی رات ہے، آج کی رات خدا اور انسان کی ملاقات کی رات ہے، آج کی رات کلمہ کے متجسد ہونے کی رات ہے، آج کی رات خدا کے انسان بن کر دنیا میں آنے کی رات ہے، آج کی رات روشنی اور نور کی رات ہے، کیونکہ شافی دو عالم نور مجسم نے ظلم اور بربریت کے تاریک سایوں کو امن اور سلامتی کے نور میں تبدیل کر دیا۔ آج کی رات زندگی کی رات ہے، کیونکہ یسوع المسیح نے ہمیں ایک نئی زندگی عطا کی ہے۔ آج کی رات امن اور سلامتی کی رات ہے، کیونکہ آج کی رات صلح اور سلامتی کا شہزادہ اس دنیا میں آیا۔ آج کی رات تسلی کی رات ہے، کیونکہ آج کی رات تسلی دینے والے مسیحا نے دنیا میں قدم رکھا۔ آج کی رات امید کی رات ہے، وہ امید جو عیسیٰ نبی نے برسوں پہلے، صدیوں پہلے ہمیں دلائی اور کہا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور اس سے بیٹا ہوگا اور اس کا نام ایمانویل ہوگا، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ آج کی رات وہ رات ہے جب فرشتوں نے امن اور سلامتی کے گیت گائے۔ یہ فرشتوں کا جو نغمہ گایا گیا ہے، اس کے اندر بھی اتنی گہرائی ہے، صرف اور صرف فرشتوں کے گیت کو ہی اگر کوئی بیان کرے تو بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ تو آج کی رات وہ رات ہے جب فرشتوں نے امن اور سلامتی کے گیت گائے۔ آج کی رات وہ رات ہے جس میں چرواہوں کو خوشخبری دی گئی، چرواہوں کو خوشخبری دی گئی۔ فرشتے نے چرواہوں سے آ کر کہا کہ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں، بڑی خوشی ہے آج کی رات کے اندر ایک بہت بڑی خوشی آپ سب کے لیے ہے جو چرواہوں کے لیے ہے۔ تو آج کی رات وہ خوشخبری جو چرواہوں کو ملی، یہ اس رات کی بات ہے کہ چرواہوں کو خوشخبری دی گئی۔ آج کی رات وہ رات ہے
جس نے مجوسیوں کو دور دراز کے سفر کی دعوت دی. ستارہ چمکا. ستارہ ایک بہت بڑی علامت ہے. اس ستارے پر بہت ساری بات ہو سکتی ہے. آج کی رات کے اندر بے شمار باتیں ہیں. تو مجوسیوں کو اس ستارے نے مجبور کر دیا کہ وہ بادشاہوں کے بادشاہ اس کا دیدار کریں, اس کو اپنے تحفے پیش کریں اور اس کے لیے سفر کریں. آج کی رات بھگوان کے اتار کی رات ہے. آج کی رات آکاش اور دھرتی کے ملن کی رات ہے. آج کی رات خالق اور مخلوق کے ملن کی رات ہے. آج کی رات کی کیا کیا باتیں بتائیں. آج کی رات بڑی خوبصورت رات ہے. کرسمس کی رات بہت ہی تاریخی رات ہے. تاریخ کے اندر ایسی رات کبھی نہیں آئی اور نہ آئے گی. آج کی رات کی سب سے خوبصورت اور اہم اور معتبر بات یہی ہے کہ آج کی رات بنی نوع انسان کی نجات کی رات ہے. نجات دہندہ چرنی میں نجات دہندہ بن کر آیا, نجات لے کر آیا, تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ نجات کو حاصل کر سکے. آج کی رات اس لحاظ سے بڑی معتبر ہے اور ہم اسی لیے آج کی رات بے شمار خوشیاں کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا نجات دہندہ, ہمارا منجی, ہمارا ہادی, ہمارا شافی آج کی رات اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے, انسان بن کر آتا ہے اور ہمیں نجات عطا کرتا ہے. یسوع کی پیدائش بہت حیران کر دینے والی ہے. ناممکن بات ممکن میں بدل گئی. یسوع المسیح کی پیدائش ایک ناممکن بات ہے, ما فوق الفطرت, جو فطرت کے خلاف. ایسا کبھی ہوتا نہیں ہے, ایسا کبھی ہوا نہیں ہے, لیکن وہ ہو گیا. اس لیے یسوع المسیح کا اس دنیا میں آنا تمام انسانوں سے مختلف ہے, تمام انسانوں سے ہٹ کر ہے, فطرت کے خلاف ہے, ناممکن بات ہے. لیکن یسوع المسیح اس دنیا میں اسی لیے آئے تاکہ وہ ناممکنات کو ممکن بنا سکے. اس لیے آج ہم اس کی اس رات کو, اس پیدائش کو مناتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں. خوشی کی بات ہے کہ ایسی پیدائش نہ دنیا میں آئی, نہ آئے گی, نہ ہوئی, نہ ہوگی. یہ صرف یسوع کو شرف حاصل ہے کہ وہ اس طرح سے دنیا میں آیا. حیران کر دینے والی ہے. ناممکن بات ممکن میں بدل گئی. آسمانوں پر نشان ظاہر ہوئے. یسوع خود کو سماج سے پرے نہیں رکھتا, وہ اسی معاشرت کو اپناتا ہے. وہ عام انسانوں کے درمیان عام انسان بن کر رہا. یسوع چرنی میں لیٹا ہوا ہے. خدا بچہ بن کر ہمارے آنگن میں اتر آیا ہے. خدا بے حد کمزور اور غریب بن کر ہمارے پاس آیا ہے. وہ غریب ماحول میں پیدا ہوا ہے. غریب چرواہے اسے سجدہ کرتے ہیں. غریبوں کی تو دنیا ہی سنور گئی ہے. ہالےلویا, ہالےلویا. غریبوں کی دنیا سنور گئی ہے. وہ خود غریب بن کر آ گیا ہے, غریب ماحول میں پیدا ہو گیا ہے. وہ غریبوں کا آسرا ہے, وہ غریبوں کا ہمدرد ہے, وہ غریبوں کی آواز ہے, وہ غریبوں کا مولا ہے. وہ غریبوں کے ہی لیے اپنے تخت کو چھوڑ کر
इस फर्श पर आता है, गरीबों की तो दुनिया ही संवर गई है। ये रात अपने जलों में इनकलाब लाई है, इनकलाब लाई है। खुदा ने कहा था कि वो अपने बेटे को इस संसार में भेजेगा। नासरत का ये बच्चा इंसानों से जी भर कर प्यार करेगा, बीमारियों को दूर करेगा, ऐब से भरे हुए लोगों को गले लगाएगा। ऐब से भरे हुए इंसानों को कबूल करेगा। लोग खुदा से मायूस होने चले थे। इस रात की तारीकी में यीशु की पैदाइश ने इंसानों की जिंदगी में एक इर्ताश पैदा कर दिया, एक कपकपी पैदा कर दी, एक इनकलाब पैदा कर दिया। जब ये बात हुई तो इंसानी जिंदगी, कायनात की हर चीज हैरान और परेशान हुई कि कौन आज पैदा हुआ है। सारा आसमान हिल जाता है, आसमान की सारी रोशनी उसके लिए मामूर हो जाती है, सितारे जगमगाना शुरू हो जाते हैं और कहकशाएं उसका इस्तकबाल करती हैं और वो इस दुनिया में आता है। इस रात की तारीकी में यीशु की पैदाइश ने इंसानों की जिंदगी में एक इर्ताश पैदा कर दिया। इंसानों के लबों पर मुस्कुराहटें फैल गई, इंसानों के लबों पर मुस्कुराहटें फैल गई। इंसान सदियों से एक ऐसी हस्ती का इंतजार कर रहा था। ऐसी हस्ती जब इस दुनिया में आई तो इंसानों के चेहरों पर रौनक आ गई, मुस्कुराहटें फैल गईं, मायूसी मान पड़ गई, उदासी की जगह खुशी ने ले ली। मरियम और यूसुफ इस बच्चे की पैदाइश पर खुश भी हैं और हैरान भी कि ये बच्चा कैसा है, इसके लिए क्या क्या नजारे हो रहे हैं, कौन कौन इसको देखने आ रहा है, इसको सिजदे हो रहे हैं, इसको तहाइफ मिल रहे हैं, इसकी पैदाइश बड़ी अजीब तरीके से हुई है। वो सारी बातों को नोट कर रहे हैं, खुश भी हैं और हैरान भी। मरियम यूसुफ की पहली शागिर्दा भी है और मां भी, जो भेदों पर गौर करती है, जो भेदों पर गौर करती है। मास्टर एकॉर्ड लिखते हैं कि काश काश हम सब माए बने, हम सब माए बने ताकि कलमे को जन्म दे सके और इसी जिंदगी को दूसरों तक पहुंचाएं। यह है मुकद्दसा मरियम का किरदार कि उसने कलमे को, खुदा के कलमे को जन्म दिया है और फिर जन्म देकर यीशु को दूसरों में तकसीम कर दिया है, दूसरों के लिए दे दिया है। यह है वो अफजल तरीन मां जो अपने जिगर गोशे को दूसरों के लिए देती है। यह है मां का किरदार। इसलिए ये राइटर लिखता है कि काश हम सब माएं होती, माएं बनती और कलमे को जन्म देती और इस कलमे की जिंदगी को दूसरों तक पहुंचा देती। आज जरूरत है ऐसी माओं की। आज जरूरत है कि हम अपने बच्चों को ये सिखाएं कि दूसरों की जिंदगियों में कुछ ना कुछ भलाई करनी है, हमदर्दी करनी है, गमगुसारी करनी है, दूसरों की दिलजोई करनी है। यही मसीहत है, यही कलमा सिखाने आया है, यही यीशु बताने आया है कि हमारी मसीहों की जिंदगियां अपने लिए नहीं है, हम खुद गर्ज नहीं है, हमारी जिंदगियां दूसरों के लिए हैं। हमें सेल्फिश जिंदगी नहीं गुजारनी, बल्कि हमने दूसरों के लिए कुछ ना कुछ करना है। यही
मसीही जिंदगी का सबसे बड़ा और अव्वलीन फर्ज है। काश हम सब माएं बने ताकि कलमे को जन्म दे सकें और इसी जिंदगी को दूसरों तक पहुंचा सकें। यीशु का जन्मदिन एक हकीकत है। यीशु को हर साल क्रिसमस ही पर तो पैदा नहीं होना चाहिए। ये हर क्रिसमस पर हर वाइज जो है, हर लेक्चर देने वाला जरूर बताता है कि यीशु का सिर्फ क्रिसमस पर पैदा होना जरूरी नहीं है। ये बात हो चुकी है। 2021 साल पहले खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आ चुका है। अब वो चरनी में बार बार नहीं आता और ना आएगा, बल्कि अब वो यीशु कहां पैदा होना चाहिए? कहां पैदा होना चाहिए? आज हमारे दिलों में। क्रिसमस ही पर तो नहीं पैदा होना चाहिए, बल्कि यीशु इस वक्त हमारे दिलों में, हमारे आंगनों में, हमारी बरादरियों में, हमारी कम्युनिटीज में, हमारे गांव में, हमारे शहरों में, करिया करिया में, बस्ती बस्ती में, सारे मुल्कों और सारी दुनिया भर के इंसानों के दिलों में पैदा होना चाहिए जो उस पर ईमान लाते हैं, ताकि इंसान भी एक दूसरे को यीशु की तरह प्यार कर सके, ताकि इंसान भी यीशु की तरह एक दूसरे को प्यार कर सके। खुदा ने दुनिया से इतना प्यार किया, खुदा ने दुनिया से इतना प्यार किया कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। बोलो खुदा यीशु मसीह की। आज खुदा बाप के मोहब्बत की ईद है। आज खुदा बाप की मोहब्बत को हम मना रहे हैं। आज उस खुदा बाप की मोहब्बत मुजस्सम होती है, वजूद लेती है, बदन इख्तियार करती है, एक बच्चे का जिस्म लेकर चरनी में आ जाती है। यह खुदा की मुजस्सम मोहब्बत है। यह बच्चा यीशु की मोहब्बत को जाहिर कर रहा है कि खुदा ने दुनिया से जो मोहब्बत की है वो ये है कि उसने अपना इकलौता बेटा हमें अता कर दिया है, ताकि इसके वसीले से, इस मोहब्बत के वसीले से, इसके रहम के वसीले से, इसकी हदायत और रोशनी के वसीले से हम अपनी जिंदगियों में वो मोहब्बत पैदा करें जो अब बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। अब वो मोहब्बत नहीं रही। तो आज 2022 का क्रिसमस और ये नाइट जो है, जो रात हम मना रहे हैं, ये सारी की सारी मोहब्बत की कहानी है। ये मोहब्बत की दास्तान है जो आज की रात मुकम्मल होती है, वजूद में आती है, जाहिर हो जाती है। पहले ये मोहब्बत हमारी नजरों से ओझल थी, लेकिन आज की रात ये मोहब्बत आश्कारा हो जाती है, जाहिर हो जाती है कि खुदा कितना इंसानों से प्यार करता है, कितनी मोहब्बत रखता है कि वो खुद इस धरती पर उतर आता है अपने बेटे की सूरत में, यीशु मसीह की सूरत में, यीशु नासरी की सूरत में। इसलिए पैदा हमारे दिलों में हो ताकि हम इंसान भी एक दूसरे को यीशु की तरह प्यार कर सकें, जो बहुत मुश्किल काम है। ये अल्फाज कहने बड़े आसान हैं, मैं भी यहाँ से कह रहा हूँ, आप भी सुन रहे हैं, लेकिन मुश्किल काम है यीशु की तरह प्यार करना। कितने ही बच्चे मरते हैं जब इंसान
بنیادی انسانی ضروریات سے محروم رہتے ہیں۔ یسوع کی ولادت خدا کی محبت اور دوستی کی رات ہے۔ آج کی رات خدا انسان بنا، خدا انسان بنا، خدا انسان بنا، یہ 3 لفظ ہیں، اور اس چھوٹے سے جملے کے اندر ایک بہت گہرائی، بہت بڑی حقیقت اور بہت گہری محبت پائی جاتی ہے کہ خدا انسان بنا۔ آج کی رات خدا آسمان سے اترا ہے۔ کیوں اترا ہے؟ تاکہ ہم سارے انسان آسمانوں کے اس کے مالک بن سکیں۔ اس لیے وہ زمین پر آیا ہے تاکہ سارے زمینی خاکسار، گناہگار، خطا کار لوگوں کو اپنے آسمان پر لے کر جا سکے۔ اس لیے وہ آج کی رات ہمارے درمیان آیا ہے، تاکہ خدا آسمان سے اترا ہے تاکہ انسان آسمانوں کی معراج تک پہنچ سکے۔ آج کی رات خدا نے اپنے بیٹے کے وجود کے ذریعے ہماری زمین کے ذروں کو پاک اور پوتر کیا ہے، پاک اور پوتر کیا ہے۔ خدا انسان بنا ہے اور ہمیں دکھاتا ہے جیسے میں تمہیں پیار کرتا ہوں، تمہارے پاس آ گیا ہوں، تم بھی ایک دوسرے کے گھر اس بچے کو لے جاؤ، اس بچے کو لے جاؤ۔ یسوع کا تو مشن ہی سماج کے اندر تھا۔ وہ چیلنجوں کو قبول کر کے انسانوں کے نظاموں سے لڑتا رہا۔ یسوع المسیح وہ چیلنجوں کو قبول کر کے انسانوں کے نظاموں سے لڑتا رہا۔ چرنی سے کلوری تک یہ شراکتی عمل ہی تو ہے۔ انسانوں کے پیار میں ریزہ ریزہ ہونے کا عمل صرف یسوع جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا، کہ محبت میں اپنے آپ کو ختم کر دینا، اتنی محبت کرنا، اتنا پیار بانٹ دینا کہ اسی پیار میں اپنی زندگی کو، اپنے وجود کو، اپنے لہو کو بہا دینا، قربان کر دینا۔ یسوع ہماری محبت میں ریزہ ریزہ ہوتا ہے اور ہونے کے عمل سے وہ بخوبی واقف ہے۔ یسوع فراریت نہیں سکھاتا، یسوع فراریت نہیں سکھاتا۔ جس طرح آج ہماری دنیا میں ہم محبت کے دعوے تو کرتے ہیں، لیکن محبت کے اندر تھوڑی سی بھی آزمائش آ جائے تو ہم اپنا رخ بدل لیتے ہیں، ہم کوئی اور راہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ لیکن محبت کا مشن اور ہے جو یسوع سے سیکھا جا سکتا ہے۔ یسوع کیسا محبت کرنے والا ہے، کیونکہ وہ فراریت اختیار نہیں کرتا، بلکہ مخلوق کے پیار میں وہ لہو میں نہا جاتا ہے۔ یسوع کی پیدائش سے امن اور محبت کا کلچر پروان چڑھا ہے۔ یسوع کی ولادت سے، اس کی پیدائش سے محبت کا ایک نیا کلچر، ایک نئی تہذیب، ایک نئی دنیا وجود میں آئی ہے، اور وہ ہے محبت کا کلچر، محبت کی تہذیب۔ اس نے اس کو پروان چڑھایا ہے۔ وہ ہمیں بھی سبق دیتا ہے کہ اپنے پڑوسی سے اسی طرح محبت رکھو جس طرح آپ اپنے آپ سے رکھتے ہیں۔ لیکن ہمارے چاروں طرف زبان ہی بندوق کی بولی جا رہی ہے۔ آج بھی اسلام آباد میں پھر دھماکہ ہوا ہے۔ ہمارا ایوان صدر ایک بہت ہی گمبھیر حالات میں سے گزر رہا ہے۔ دہشت گردی پھر سے سر اٹھا رہی ہے۔ معصوم لوگوں کا خون پانی کی طرح بہایا جا رہا ہے۔ ہمارا ملک
अंदरूनी साजिशों का शिकार हो चुका है। आज फादर जी ने बताया कि आज की रात हम अपने मुल्क के सलामती और बका के लिए भी दुआ मांगेंगे। आज जरूरत है हमारे मुल्क को अमन की, सलामती की, बका की, ताकि ये मुल्क, ये खित्ता बचा रहे। हम बहुत ही मुश्किल तरीन हालात में से गुजर रहे, और शायद जब यीशु इस दुनिया में आया तो इसी तरह के हालात होंगे, और यीशु ही हालात को बदलने की कुव्वत और ताकत रखता है। आए अपने मुल्क के लिए भी आज गिड़गिड़ा कर दुआ करें कि जिस हस्ती की ईद मना रहे हैं, जिस हस्ती की वलादत को मना रहे हैं, जिसका आज जन्मदिन मना रहे हैं, वो हमें इन सारे मखदूश हालात से निकाले ताकि हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गमजन हो सके। हम इंसानों की तरक्की पर कम और एटम बम पर ज्यादा यकीन रखते हैं। बर्दाश्त का कल्चर हम सब ने मिलकर परवान चढ़ाना है। हम अगर अपने अपने ब्लॉक्स के अंदर, इलाकों में, बस्तियों में, गांव में जैतून की टाहनियों से यीशु का इस्तकबाल करेंगे तो जुल्म के बादल छट जाएंगे। उम्मीद और खुशी मसीहों की पहचान है। हमारा धर्म है कि खुदा हम में दिलचस्पी लेता है। ये उसकी दिलचस्पी का सबूत है कि वो चरनी में आया है, हमारे साथ आया है, हमारी मुआशरत का हिस्सा बना है, हमारे कल्चर का हिस्सा बना है, हमारी दुनिया को उसने पसंद किया है और हमारे जैसा होकर आ गया है। तो इसका ये यकीन है कि खुदा इंसानों में दिलचस्पी लेता है, खुदा इंसानों से मोहब्बत करता है। वो हमें जिंदगी के सहरा में तन्हा नहीं छोड़ेगा। अब जो मैं बात कहने लगा हूं वो जरा मुश्किल बात है। खुदा हमें तन्हा नहीं छोड़ेगा। मज़ाहिब इंसानों को इंसाफ, प्यार और आजादी दे ही नहीं सके। आजकल मज़ाहिब निज़ाम ज्यादा है और पैगाम कम है। आज की जो मजहबी क़यादत है, आज के जो मज़ाहिब हैं, वो निज़ाम है कि इस निज़ाम में फिट हो जाओ, इधर आ जाओ, उधर आ जाओ, ये अच्छा है, ये बेहतर है। निज़ाम है, पैगाम नहीं है उनके पास। यीशु का पैगाम नहीं है, जिंदगी नहीं है, जिंदगी जैसी बातें नहीं हैं। जब शागिर्दों ने कहा था कि हम किसके पास जाएं, जिंदगी की बातें तो तेरे ही पास है, तो वो अब जिंदगी की बातें मज़ाहिब के अंदर कम है। बस मेंबर बताओ, तादाद बताओ, तो वखाओ बाहर जाके इन्नी कलीसिया हो गई है। तो निज़ाम है लेकिन पैगाम नहीं है जिससे इंसान बच जाए, जिससे वो राह रास्त पर आ जाए, जिससे वो अपनी जिंदगियों को बेहतर बना ले। तो इसलिए आज मज़ाहिब निज़ाम है लेकिन पैगाम नहीं है। मज़ाहिब के अंदर कोई ना कोई कैरिज्म होता है, कोई ना कोई दस्तूर होता है, कोई ना कोई अच्छी बातें होती हैं, रहाई और आजादी होती है। यीशु ने मसीहत कितनी सादा बनाई थी, बहुत सादा यीशु ने ये मसीही मजहब बनाया था। यीशु ने मसीहत बहुत सादा बनाई। अब ये किस तरह पुरपेच है, बहुत से बल हैं इसके अंदर, बहुत सारे पेच हैं इसके अंदर, बड़ी मुश्किल बात है। इसलिए गरीब इस निजाम तक रहाई हासिल नहीं कर सकते। क्या ये तारीक रात छटेगी? क्या ये काले कवानीन
جو کالے ناگوں کی طرح ہمیں ڈستے ہیں ختم ہوں گے؟ ان تمام باتوں کے علاوہ آج کی رات میرے لیے اور آپ کے لیے ایک سوال بھی ہے. میرے لیے اور آپ کے لیے ایک سوال بھی ہے کہ میرے اور آپ کے لیے یہ رات کیا اہمیت رکھتی ہے. میرے لیے اور آپ سب کے لیے یہ رات کیا اہمیت رکھتی ہے. یہ سوال چھوڑ کر میں آپ کو اس گرجا گھر سے، اس ہیکل سے ہم یہ سوال لے کر جائیں آج کہ یہ رات میرے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے. آج کی رات میں کیوں جاگ رہا ہوں، کیوں میں خدا کے گھر میں ہوں، کیوں اس ہیکل میں آیا ہوں. یہ رات کیا ہے، کیا معنی رکھتی ہے میری زندگی کے لیے. اس کا جواب آپ نے دینا ہے. میری دعا ہے کہ خدا آج کی رات کی ساری برکات آپ سب کو عطا کرے. خدا کا وجود میں آنا، جسم لینا، مجسم ہونا ہم سب کے لیے برکات کا، فضائل کا، رحمتوں کا، شفقتوں کا پیش خیمہ بنے. اور خدا اس کرسمس کے موقع پر ہمیں اپنی اپنی زندگیوں پر غور و خوض کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خدا آج کی اس مبارک رات کے موقع پر آپ سب کو اپنی برکات سے نوازے.